हम र्यूडेसहाइम के अंदर इस वक्त पैदल चल रहे हैं। ये बहुत बड़ी जो बात है हमारे साथ एक आज वो ऐसी है कि ये हमारे सामने नसीर अहमद साहब जो कि र्यूडेसहाइम में इनकी रहायश है और रोशन टीवी के ये मालिक हैं। ये प्रोग्राम अक्सर रोशन टीवी पे करते हैं। आज इनकी बार बार के इसरार पे दावत पे ना हम आए हैं र्यूडेसहाइम। अब दिखाएंगे हमें ये। हाँ जी, अच्छा, वाह वाह जी वाह, माशाल्लाह। इसके अंदर ये कैसे कैसे मोटरसाइकिल इकट्ठे हो रहे हैं। ले जी, इस साइड पे ये सेंटर भी आप देखें, अंदर भी जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अभी फ़िलहाल अभी हम ये इस जगह पे चलते हैं जहाँ मोटरसाइकिल जो हैं वो सब इकट्ठे हुए हैं और वो निकलेंगे थोड़ी देर के बाद रैली पे। अभी वो इकट्ठे हो रहे हैं गालबन। ये देखें, ये जो हैवी बाइक होते हैं इसके ये देखें, ये सारे इस तरह इकट्ठे हो रहे हैं। अब ये है कि ये पता नहीं कहाँ से आए हुए हैं। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो इनके ऊपर नंबर प्लेट लगी होती है पूरे यूरोप से ये इकट्ठे हुए हैं। ये देखें कैसे कैसे ज़बरदस्त किस्म के इनके नाम भी देखें। हेलो, ये ले, ये भी। अब ये इनकी एक ख़ास क्या तकरीब होती है या कह लें कि ये मैं सारे आपको एक एक करके दिखाता चलता हूँ। ये पता नहीं जिन जी एन और ये देखें कमाल किस्म के। ये भी आहिस्ता आहिस्ता क्या कहते हैं एक जगह पे जाएंगे और फिर इकट्ठे एक की शक्ल में निकलेंगे। इसी तरह इसके अपोजिट भी ये इकट्ठे हुए हैं। ठीक जी, ये कोबलेंस के अंदर, कोबलेंस कह रहा हूँ, र्यूडेसहाइम के अंदर जहाँ भी कोई छोटी मोटी पार्क प्लस नज़र आ रही है वहाँ सैकड़ों की तादाद में बड़े बड़े जो हैवी बाइक होते हैं वो इकट्ठे हो चुके हैं और ये भी और आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। आज इन्होंने जो सड़कें हैं तकरीबन साइडों से ब्लॉक कर दी हुई हैं ताकि लोग जो हैं वो अंदर ना एंटर हों। ये र्यूडेसहाइम जो मशहूर जगह है टूरिस्ट के लिए, उसके अंदर इस वक्त हम घूम रहे हैं। तो देखें, आपको एक बहुत बड़ा बोर्ड सा भी नज़र आ रहा है यहाँ लगा हुआ दरमियान में, जिस पे लिखा हुआ है मैजिक बाइक र्यूडेसहाइम। ये हर साल इनका प्रोग्राम होता है यहाँ पर फ़न के ज़राए ये ढूंढते हैं अपना किस तरह से ये एंजॉय करें। अब ये देखें, पहुँच गए हम तकरीबन दरिया के किनारे पे और यहाँ आप देख रहे हैं ये जो बड़े बड़े बाइक्स ये किस तरह सिर्फ यहाँ से गाड़ियों का मुकम्मल बंद किया उन्होंने और ये जो सिर्फ बाइक एक एक करके वो निकल रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं। इनका प्लान है कि और बाकी जो है ड्यूटियों वाले। ये देखें जी, इस वक्त जो आप अगर यहाँ खड़े होकर देखें तो तरह तरह के जो हैवी बाइक, लाइट बाइक, वो सारे यहाँ पहुँच रहे हैं। और यहाँ ये जो पॉइंट है यहाँ से निकलने का, तकरीबन ये जो हज़ारों की तादाद में यहाँ से जब निकलेंगे तो एक एक जो है वो आपको नज़र आएगा। फ़िलहाल हम आगे चलते हैं क्योंकि अभी ये जिन्होंने पार किया हुआ है रेस्टोरेंटों वालों की जो बनी हुई है ईद, क्योंकि ये कोरोना के बाद गालबन शायद पिछले साल हुआ है कि नहीं हुआ मुझे इल्म नहीं, लेकिन बाहर बीच में गैप रहा है। इस साइड पे देखें किस तरह ये तरह तरह के जो मोटर बाइक हैं वो आपको नज़र आ रहे हैं। ये हो सकता है कि ये यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक से जहाँ ये लॉक किया हुआ उन्होंने, लोग यहाँ आके 3 दिन का इनका फेस्ट होता है और यहाँ ऊपर जो कमरे होटल के लिए होते हैं वो भी सारे अपना बुक हुए। साल में एक दफ़ा इनको ये मौका मिलता है इस तरह का एंजॉय करने का, फन करने का। इस तरह थोड़ा इसका मंजर देखें और पीछे देखें वो दरिया, सारा वो जो दरिया वाले शिप चल रहे हैं सारा कुछ। ये देखें, ये शायद बाज़ लोगों के लिए कोई इतना ख़ास ना रखता हो दिलचस्पी का हमला, लेकिन अगर इस साइड पे देखें ये सारी दुकानें हैं, इधर भी पार्क हुए हुए हैं सारे मोटरसाइकिल जो है सब के सब, और पीछे खाने पीने का सारा सिस्टम है। और वो जो टूरिस्ट के लिए
لکڑی کی مختلف مصنوعات، یہ سارا جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اپنے اپنے شوق کے مطابق جو لوگ ہیں وہ اس کو کور کر رہے ہیں اس پروگرام کو. اب میرا خیال ہے میں تھوڑا سائڈ پہ ہو جاؤں کیونکہ سڑک سے اوپر کیا. اب آپ کو دونوں سائڈیں جو ہیں وہ آپ نظر آئیں گی. یہ بھی تیاری ہو رہی ہے آہستہ آہستہ، جو انہوں نے ایک ٹائم رکھا ہوا ہے کہ یہ نکلیں گے، اپنا مظاہرہ کریں گے. آپ نے دنیا میں بہت سارے مختلف طرح کی وہ کیا کہتے ہیں فنکشن دیکھے ہوں گے. اس سائڈ پہ یہ دیکھیں، یہ شہر کا پھر اندرونی علاقہ ہے یا قصبے کا کہہ لیں. سائڈوں کناروں پہ کافی وغیرہ آئس طرح طرح کا جو پروگرام ہیں وہ چل رہے ہیں. بہرحال بعض اوقات بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو انسان کے لیے بالکل نئی ہوتی ہیں اور صرف نئی چیز کی دلچسپی انسان کو وہ دیکھنے پہ مجبور کر دیتی ہے. اب یہ جو موٹر سائیکل آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر ہیرلی لکھے ہیں، مشہور کمپنی جو دنیا میں. پھر ڈیوڈسن، ہیرلی ڈیوڈسن کا یہ آپ دیکھیں. اسی طرح یہ سارے ہیرلی ڈیوڈسن، اور اس سائڈ پہ بھی اب یہ دیکھیں کاواساکی کلاسک، پھر ہیرلی ڈیوڈسن اور پھر آگے ہیرلی. زیادہ تر اس میں جو ہیوی بائک ہیں وہ ہیوی ڈیوڈسن کے نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی ہے. اسی طرح وہ دوسری سائڈ پہ بھی تقریباً میرا لگ یہ رہا کہ یہ بیسیکلی ہیرلی ڈیوڈسن کے جو بائک ہیں وہی زیادہ لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں. اب چلتے چلتے تھوڑا میرا خیال ہے کسی بندے سے کوئی چھوٹا موٹا انٹرویو بھی لے لیں گے، پوچھیں گے کہ کیا کہتے ہیں لوگ جو دور دور سے آئے ہوئے ہیں. آیا کوئی بندہ انگلش سپیکنگ ہے؟ یہ دیکھیں یہ ایک یہ اس نے خود اس کے اوپر بائک کے اوپر یہ دیکھیں جی لوگوں کے جو شوق ہیں اس بندے نے خود لے کے تو اپنے پورے موٹر سائیکل کے اوپر جو ہے نا رنگ پھیر دیا ہوا ہے. اور یہ دیکھیں ساتھ گن کی گولیاں ساتھ رکھی ہوئی ہیں جی. اس دھوپ کے اندر مجھے جو بندہ نظر آیا میں کہ اسے کچھ پوچھ بھی لیتے ہیں. کین لوگ جو گزر رہے ہیں وہ تصویریں کھنچوا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں ساتھ، کیونکہ جب بھی کوئی بندہ انوکھا کام کرتا ہے نا تو پھر گزرنے والے لوگ یا اب اس سے پوچھتے ہیں اس نے کیا کیا. Okay, I will like to ask you first, how many times have you been already here in this rally? What? How many times have you been here? 11 times. 11. And this rally is very old. It's running since very long time. Older than 11 years. Yeah? Yeah. Okay. So your dress, what I can see, I am not sure but can you explain me what idea do you have in your mind when you are using? It's a post-apocalyptic. We are a group with we are 15 people. Yes. And we are booked for video production. Okay. Video production. Yes. Okay. And for vanity festivals, open air festivals. Okay. We make a show. We have a pt2. Okay. And 8 bikes. 8 bikes. Yes. Okay. And this one is legal for street. Huh? This one is legal for street. Okay. Riding on the street. Okay. Okay. And so I drive here in this place and make a one-man show today. Oh, but when someone likes to see in YouTube, which name we have to put to see? This one. We are at Facebook. Okay. Okay. This one. Very good. Okay, we will check that out. And how many people you are expecting today? How many bikes will participate? Here in this place? Yes. I think 20,000. 20,000. Here in this place. Yeah. Today all together. Last time when it was happened, last year was also there or not? Yeah. But because of Corona, I think it was not possible. Corona was closed. Yeah, that I mean.
اوکے تھینک یو ویری مچ. لے جی پھولوں کے اندر جو ایٹماسفیئر ہوتا ہے وہ اور زیادہ زبردست ہو جاتا ہے. یہ جو بندے نے ابھی بتایا ہے کہ ان کی کوئی باقاعدہ فرائن 8 موٹر سائیکل یہ ویڈیوز بناتے ہیں. اور یہ ایک بندہ آج ان کو ریپریزنٹ کر رہا تھا اس لباس کے ساتھ. لیں جی یہ میرا خیال ہے بہتر ہے کہ بندہ باہر آ جائے کیونکہ اس سڑک کے اوپر چلنا خطرناک تھا. یہ ابھی 20,000 بقول اس بندے کے تقریباً 20,000 جو موٹر سائیکل ہیں وہ تقریباً آج اپنا شو کا یہاں اظہار کریں گے. 20,000 ہیوی بائیکس. اور یہ ہر سال ایک دفعہ یہ پروگرام ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں یہ بھی انہوں نے اس سائٹ پہ باقاعدہ بنا کے رکھا ہوا ہے اس پروگرام کے حوالے سے. بات کیا کہتے ہیں کوئی چیز دلچسپی کی حامل ہو وہ ضروری نہیں ہے کہ سب لوگوں کے لیے وہ دلچسپی کی حامل ہو. کوئی بھی پروگرام یہ دیکھیں یہ ریوڈسہائم کی جو اندرونی گلیاں ہیں تھوڑا سا اس سائڈ پہ چلیں تو آگے وہ کھیت شروع اس کے وہ باغات شروع ہو جاتے ہیں انگوروں کے. ابھی ایک راؤنڈ ہم مکمل کر کے کیونکہ یہ کافی دور تک انہوں نے گاڑیوں کے لیے اس کو بلاک کر دیا ہوا ہے سارے راستے کو. صرف اور صرف جو موٹر سائیکلیں ہیں ہیوی بائکس جو ہیں وہ یہاں پہ اکٹھی ہو چکی ہیں. پھر یہ ہے کہ لوگ جو آئے ہوتے ہیں یہ رüdesheim والوں کی عید ہے. 3 دن کا جو پروگرام ہے یہاں یہ جتنے ریسٹورنٹس ہیں جتنے یہاں پہ یہ کھانے پینے والے انتظامات ہیں فل تینوں ٹائم. تو جی یہ چلتے چلتے یہاں سے ایک جھلک آپ کو پہلے دکھا دیتے ہیں. اس کا نام ہے گروسل گاسے. یہ جب جی ٹورسٹ یہاں آتے ہیں وہ لازمی اس سڑک کے اندر گزر کے جاتے ہیں کیونکہ بڑا مشہور ہے. یہ کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہیں چھوٹے چھوٹے کیبن جو ہے موو کر رہے ہیں. باقی وہ بھی دکھائیں گے آپ.